नहमदुहु नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना आतैनाकल कौसर सदक़ल्लाहुल अज़ीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, 32 न्यूज़ टीवी के यूट्यूब चैनल से मैं हूं आपका मेज़बान अली मोहम्मद फ़रीदी, और आज की ये स्पेशल ट्रांसमिशन हम सैयदा तैयबा ताहिरा आबिदा ज़ाहिदा मखदूमा कौनैन मादर हसनैन सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा बिन्ते खैरुल वरा आपकी बारगाह में हदिया पेश कर रहे हैं। 32 न्यूज़ टीवी की पूरी टीम की तरफ से मैं आप तमाम अहबाब का शुक्रगुज़ार हूं जो आप हमारा चैनल देखते हैं, वीडियोज़ को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं। हमेशा की तरह आज भी आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे इस चैनल 32 न्यूज़ टीवी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हाज़रीन मुकर्रम, सामीन मुकर्रम, नाज़रीन मुकर्रम, आज का बड़ा ख़ूबसूरत टॉपिक हमने जिसका ख़ूबसूरत तज़किरा, इंतख़ाब और ख़ूबसूरत मौज़ूए गुफ्तगू जिस हस्ती पे हम करने जा रहे हैं, ज़ुबानें ख़ामोश हो जाएं, नज़रें झुक जाएं, गर्दनें ख़म हो जाएं, ये हुक्म है अहलियान महशर के लिए। अहलियान महशर अपनी गर्दनों को झुका लीजिए, अपनी नज़रों को नीचा कीजिए। उसमें सब हस्तियां हैं, बड़े बड़े औलिया हैं, बड़े बड़े असफ़िया हैं, बड़े बड़े मुजद्दिद वक्त हैं, बड़ी बड़ी शख्सियात महशर में तशरीफ़ फरमा हैं और हुक्म होता है कि अपनी गर्दनों को झुका लीजिए। हुआ क्या मौला, माजरा क्या है, होने क्या वाला है, महशर तो पहले बपा है, तो ये नया हुक्म क्यों सादर हो रहा है। तो आवाज़ कुदरत आएगी, अहलियान महशर तुम्हें ख़बर नहीं कि मोहम्मद करीम की लाडली शहज़ादी सैयदा तैयबा ताहिरा सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा व रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपकी सवारी आ रही है। तो सब की गर्दनें झुक जाएंगी। ये बारगाह वो बारगाह है जिस बारगाह में नज़रें झुका ली जाती हैं, आवाज़ दब जाती है और हुक्म है आवाज़ ऊंची ना हो। ये तो वो बारगाह है जहाँ पे देखा गया जिब्रील अमीन चौखट पे खड़े हैं, कभी कैदी बन के आते हैं, कभी दर्जी बन के आते हैं, कभी सवाली बन के आते हैं, कभी चक्की चलाते हैं, कभी झूला झुलाते हैं, कभी हिरनियाँ घेर के लाते हैं और कभी तख्तियों का मुकाबला देखने के लिए आते हैं। आज हम उस अज़ीम बारगाह में नजराना अक़ीदत व मोहब्बत के फूल पेश करने जा रहे हैं। नाज़रीन मुकर्रम, हमारे साथ बड़ी ही खूबसूरत शख्सियात हमेशा की तरह आज भी जलवागर हैं। मेरे पहले मेहमान किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। जनाब इज़्ज़त माब पीर तरीक़त ख़ादम शरीयत सूफ़ी बासफ़ा जनाब इज़्ज़त माब हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद अली शाकिर तैयबी साहब, आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए, मैं आपको समीम क़ल्ब से खुश आमदीद अर्ज़ करूँगा। और नाज़रीन मुकर्रम, हमारे दूसरे खूबसूरत मेहमान जो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं, शहर फ़रीद से जिनका ताल्लुक़ है, नात की दुनिया में बड़ा ही नाम कमाया है। जब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र इनके लबों पे आता है तो अशकान मुस्तफ़ा के सीने मुनव्वर हो जाते हैं, नज़रों में चमक आ जाती है, समातें खुशबूदार हो जाती हैं। मेरी मुराद हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है मुल्क पाकिस्तान के अज़ीम सनाख़ान मुस्तफ़ा जनाब इज़्ज़त माब मोहतरम मोहम्मद इस्माइल फ़रीदी साहब। आपको भी 32 न्यूज़ टीवी की तरफ से, हमारी पूरी टीम की तरफ से खुश आमदीद अर्ज़ करता हूँ। नाज़रीन मुकर्रम, आइए मैं पहले मेहमान की तरफ बढ़ता हूँ, उससे पहले चंद मिसरे सैयदा कौनैन की बारगाह में हदिया पेश कर रहा हूँ कि ऐसी पाकीज़ा मुनव्वर बाहया जैसी नहीं, ऐसी पाकीज़ा मुनव्वर बाहया जैसी नहीं,
बेटियां लाखों हैं हज़रत फ़ातिमा जैसी नहीं, बेटियां लाखों हैं हज़रत फ़ातिमा जैसी नहीं, इस रिदाए पाक पे भेजे ना क्यों कर रब दुरूद, हैं लाखों लाखों हैं रिदाएँ मगर इनकी रिदा जैसी नहीं। बल्कि मेरी तो अकीदत यूँ पुकार रही है, मैं यूँ कहूँगा कि बटता है कायनात में सदका बतूल का, नबियों का ताजदार है बाबा बतूल का, मेरी अम्मा जान भी इनकी कनीज़ हैं और मेरा बाप दादा भी मंगता बतूल का। हम नस्ल दर नस्ल इस दहलीज़ के मांगत हैं, हम नस्ल दर नस्ल इस चौखट के कमी हैं, हम नस्ल दर नस्ल इस दहलीज़ के भिखारी हैं। हमारी क्या मजाल कि हम इन हस्तियों पे लब कुशाई करें और बड़ी बड़ी जसारतें करें, यहाँ पे तो आमाल ज़ाया हो जाते हैं और पता भी नहीं चलता। नाज़रीन मुकरम, आइए मैं अपने पहले मेहमान की तरफ आऊँगा, नाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनका हवाला है जनाब मोहतरम मोहम्मद इस्माइल फ़रीदी साहब। आप हमारे स्टूडियो की रौनक हैं, आपसे मैं गुजारिश करूँगा कि हमारे नाज़रीन के लिए खूबसूरत नजराना नात पेश फरमाएँ। हसनैन दे नाने नाल जिन्ना पक्कियां लायां ने, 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 सौ रब दी दो जगते, सौ रब दी दो जगते ओना इज़्ज़तां पाइयां ने, सौ रब दी दो जगते ओना इज़्ज़तां पाइयां ने, मक्के दियां दाइयां दे हिस्से विच नहीं आइयां, मक्के दियां दाइयां दे हिस्से विच नहीं आइयां, जो खुशियां हलीमा दे, जो खुशियां हलीमा दे हिस्से विच आइयां ने, जो खुशियां हलीमा दे हिस्से विच आइयां ने, ओना अखियां दी किस्मत तो जिंद जान करा सदके, ओना अखियां दी किस्मत तो जिंद जान करा सदके, जिन्ना अखियां नू आका ने, जिन्ना अखियां नू आका ने ओ गलियां विखाइयां ने, जिन्ना अखियां नू आका ने ओ गलियां विखाइयां ने, हसनैन दे नाने नाल जिन्ना पक्कियां लाइयां ने, हसनैन दे नाने नाल जिन्ना पक्कियां लाइयां ने, हसनैन दे नाने नाल जिन्ना पक्कियां लाइयां ने, गलियां नू सजाया ए सरकार दी आमद ते, गलियां नू सजाया ए सरकार दी आमद ते, सोने दिया आका दिया मदनी दिया आशिका ने, सोने दिया आशिका ने रज खुशियां मनाया ने, सोने दिया आशिका ने अज खुशियां मनाया ने, हसनैन दे नाने नाल जिन्ना पक्कियां लाइयां ने। जी मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, नाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश फरमा रहे थे मोहम्मद इस्माइल फ़रीदी साहब। आपका शुक्रगुज़ार हूँ, आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए और अपनी हसीन आवाज़ से हमारे चाहने वाले, हमारे सुनने वाले, हमारे देखने वाले, हमारे नाज़रीन के लिए खूबसूरत नातों का गुलदस्ता आपने पेश फरमाया, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मुकर्रम, हमारी दूसरी खूबसूरत शख्सियत हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा है आलम नबील फ़ाज़िल जलील जनाब इज़्ज़त बाब सूफ़ी बासफ़ा पीर तरीक़त ख़ादिम शरीयत जनाब साहिबज़ादा पीर मोहम्मद अली शाकिर तैयबी साहब दामत बरकातुहुल आलिया।
آپ کو آستانہ عالیہ کرمہ والا شریف سے دستار خلافت بھی عطا ہوئی، تو اللہ رب العزت ان کی عزت و عظمت میں مزید برکتیں عطا فرمائے۔ علامہ صاحب، آپ کی خدمت اقدس میں یہ عرض کروں گا کہ سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ مخدومہ کونین کا مقام و مرتبہ تو کوئی زبان بیان کر ہی نہیں سکتی۔ آپ یہ ارشاد فرمائیے کہ میرے کریم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدہ کونین کو کس طرح پیار اور شفقت فرماتے تھے، اور سیدہ کونین جو میرے آقا کریم کی لاڈلی چھوٹی شہزادی، آپ کا سرکار عالم علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت اور پیار کا معاملہ کیسا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ سب سے پہلے میں 32 نیوز کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے آج اس عظیم ہستی کی بارگاہ میں کچھ مجھے کہنے کا موقع عطا کیا، اور بالخصوص جناب محترم علی محمد فریدی صاحب، آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے یہ موقع عنایت کیا۔ کسی بھی عورت کا تعارف اس کی 3 حیثیتیں ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے کہ وہ بیٹی کس کی ہے، پھر وہ زوجہ کس کی بنی، اور پھر اس کی اولاد کی کیا حیثیت ہے۔ جس عظیم ترین شخصیت کا تذکرہ ہم کرنے لگے ہیں، بے وضو بزرگان دین ان کا نام بھی لینا بے ادبی سمجھتے۔ اللہ اکبر۔ آپ بیٹی ہیں ان کی جو سید الانبیاء ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سبحان اللہ، اور آپ زوجہ مکرمہ ہیں جو تاجدار ولایت ہیں، یعنی مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم، اور آپ کے بیٹے وہ ہیں جن کے لیے حضور غریب نواز نے فرمایا دین است حسین۔ اللہ حسنین کریمین کی والدہ ماجدہ طیبہ طاہرہ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، آپ کی عزتیں عظمتیں اپنی جگہ۔ آپ دیکھیں کہ یہ علماء کا اجماع ہے اس بات پہ کہ جہاں میرے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا جہاں اب گنبد خضرا ہے، اور میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ آرام فرما ہے، وہ خاک وہ مٹی عرش اعظم سے بھی افضل ہے۔ اللہ اکبر۔ تو بتائیے کہ جس پہ آقا کریم علیہ السلام کا بدن مقدس لگے، وہ جگہ عرش اعظم سے افضل ہے، اور جس کو میرے حضور فرمایا الفاطمہ تو بضعۃ منی، سبحان اللہ، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، تو اندازہ لگائیں کون ان کی حیثیت کو بیان کر سکتا ہے، کون۔ یہاں میں ایک بڑی بات عرض کرنا چاہوں گا کہ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو میرے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سلیمان منا اہل بیت، اللہ اکبر، یہ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ کی دہلیز کرم پہ بیٹھے رہتے، تو کسی گزرنے والے نے کہہ دیا سلمان یہاں بیٹھا رہتا ہے، کیا وجہ ہے؟ کہا تجھے پتہ نہیں یہ سدرۃ المنتہا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ۔ کہا سلمان کیا کہہ رہا ہے؟ سدرۃ المنتہا وہ ہے جہاں جبریل کا آخری مقام ہے، وہاں جہاں معراج کی رات بھی جبریل جا کے رک کے کہتے تھے حضور بال برابر بھی آگے نہیں بڑھ سکتا، وہ جگہ ہے۔ تو حضرت سلیمان فارسی بول کے کہتے ہیں کہ یہ دہلیز جبریل پار کر سکتا ہے بغیر اجازت کے، تو یہ سدرۃ المنتہا نہیں ہے تو اور کیا؟ اللہ اکبر۔ تو حضرات دی وقار، میں 32 نیوز کے ناظرین کو یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں، آج ہمارا موجودہ دور میں عجیب افراتفری پڑ گئی۔ ایک نامور عالم دین سے ایسی گفتگو صادر ہوئی، انہوں نے ایسی جسارت کی کہ عاشقان اہل بیت کے دل ٹوٹے۔ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ صرف یہ اہل بیت کی دشمنی آج نہیں ہے، یہ تب سے شروع ہے۔ یہاں میں قرآن مجید کا سہارا لے کے عرض کروں گا کہ رب ذوالجلال نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، اے ایمان والو میرے دشمن کو اور اپنے دشمن کو کبھی ولی نہ بنانا۔ اللہ اکبر۔ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں دشمنی ہوتی ہے جب تعلق ہو۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ایمان والوں کا دشمن
اور اللہ کا دشمن سانجا ہے۔ اب اللہ سے دشمنی کیسے؟ اللہ تو نظر نہیں آتا، دشمنی کی وجہ کیا ہے؟ تو قرآن مجید کا ایک اور مقام سہارا دیتا ہے، من کان عدوا لجبریل فإنہ نزلہ علی قلبک بإذن اللہ۔ اور جبریل سے دشمنی کرنے والوں کو فرما دو کہ جبریل سے دشمنی نہ کرو، اس لیے کہ اس نے تو یہ قرآن قلب اطہر مصطفیٰ پہ اللہ کے اذن سے نازل کیا تھا۔ تو ان دو آیتوں کو ملا کے یہ بات سامنے آتی ہے کہ اللہ کے دشمنی کی وجہ بھی قرآن ہے، اور میرے رسول کریم علیہ السلام 40 سال فریدی صاحب میرے آقا کریم کا پورے مکہ میں دشمن کوئی نہیں، لیکن جس دن پہلی وحی نازل ہوئی میرے آقا کی دشمنی شروع ہو گئی۔ اس سے پہلے وہ لوگ جو مکہ میں میرے آقا کو صادق بھی کہتے ہیں، امین بھی کہتے ہیں، لیکن آقا کریم کا دشمن کوئی نہیں۔ جب قرآن اترا دشمنی شروع ہو گئی، پتہ یہ چلا کہ اللہ کی دشمنی کی وجہ بھی قرآن ہے، اور رسول کریم کی دشمنی کی وجہ بھی قرآن ہے، جبریل سے دشمنی کی وجہ بھی قرآن ہے۔ اور میرے حضور نے فرمایا دو ہی چیزیں دے کے جا رہا ہوں، ان سے تعلق رکھو گے تو کبھی گمراہ نہ ہوں گے، ایک قرآن اور ایک آل دے کے جا رہا ہوں۔ تو قرآن آل سے دشمنی کی وجہ بھی قرآن کی محافظت ہے، یہ قرآن کے محافظ ہیں، اور ہمیشہ کیونکہ یہ قانون کی کتاب ہے، اور ہر قانون شکن قانون کی کتاب سے ڈرتا ہے، اس سے دشمنی کرتا ہے، ان کے محافظوں سے دشمنی کرتا ہے، اور یہ دشمنی آج تک چل رہی ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز کی قبر کی بھی حرمتی کی گئی، ان کی نعش کو نکالا گیا، تو یہ کیوں ہوا؟ آپ اس پہ ذرا غور کریں کہ عمر بن عبدالعزیز تو وہ ہیں کہ جنہوں نے ممبروں پہ مولا علی کی گالیاں بند کروائی تھی، اللہ اکبر، جنہوں نے یزید کو امیر المومنین کہنے والوں کو کوڑے مروائے تھے، تو آج ان کے ساتھ بھی دشمنی ہے۔ اہل بیت کرام تو وہ ہیں، اللہ اکبر، رسول کریم آقا نعمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ شہزادی اتنی عظمت والی ہے کہ شہاب نامہ میں قدرت اللہ شہاب ایک خوبصورت بات لکھتے ہیں کہ میں دور دراز کے ایک علاقے میں سیر کرتے ہوئے گیا تو ایک ٹوٹی پھوٹی مسجد میں مجھے جمعے کا موقع ملا، میں نے نماز جمعہ ادا کی، مولانا کی بات تو میری سمجھ میں نہ آئی، ایک بات ان کی میرے دل میں یوں اتری کہ انہوں نے کہا کہ آقا کریم کے پاک صحابہ جب بھی آقا کریم کے صحابہ حضور سے بات منوانا چاہتے تو وہ سیدہ طیبہ طاہرہ کی دہلیز کرم پہ، اللہ اکبر، اور سیدہ پاک سمجھتی تو سبحان اپنے بابا کی بارگاہ میں سفارش کرتی، حضور کبھی بھی سیدہ